अहम खबर आपको देते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने इस्लामाबाद में सिंध हाउस पर धावा बोल दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन सिंध हाउस का गेट तोड़कर दाखिल हो गए। पुलिस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आ रही है। अहलकार तमाशा देखने लगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो कि सिंध हाउस के बाहर धरना दिए बैठे थे, लेकिन अब सिंध हाउस पर धावा बोल दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन सिंध हाउस का गेट तोड़कर दाखिल हो गए। पुलिस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को रोकने में नाकाम नजर आ रही है, जबकि अहलकार तमाशा देखने लगे। मजीद तफसीलात लेते हैं उस्मान जावेद से। उस्मान, बताइएगा वहां पर क्या सूरत हाल है? देखिए, सिंध हाउस के अतराफ में हालात खासे कशीदा हो चुके हैं, क्योंकि पीटीआई कारकुनान की जानिब से सिंध हाउस पर धावा बोला गया और पीटीआई के कारकुनान सिंध हाउस का मरकजी दरवाजा तोड़कर सिंध हाउस के अंदर दाखिल हुए हैं। सिंध पुलिस के एहलकार तमाम पीटीआई कारकुनान को रोकने में नाकाम रहे। इब्तदाई तौर पर पीटीआई कारकुनान ने 2 बार धरना दिया, 2 बार अपना एहतजाज किया। पहला जो एहतजाज था तकरीबन आधे से पौने घंटे की दौरानिए पर मुश्तमिल था। उस वक्त भी वो अपोजिशन के खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे और साथ साथ इमरान खान के हक में नारेबाजी कर रहे थे। और उसके बाद कारकुनान पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो गए और इस्लामाबाद पुलिस ने भी ये दावा किया था कि रेड जोन में अब किसी किस्म के पीटीआई के कारकुनान मौजूद नहीं है, न ही वो धरना और एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन उसके कुछ ही देर बाद दोबारा से कारकुनान एक दफा फिर से मुनज़्ज़म होकर उन्होंने सिंध हाउस पर धावा बोला और सिंध पुलिस उनको रोकने में नाकाम रही। बैरियर भी तोड़ दिया गया और गेट भी जो मरकजी दरवाजा है उसको तोड़कर अंदर दाखिल हुए और सिंध हाउस के अंदर इस वक्त कारकुनान जो हैं वो मौजूद हैं और उनके हाथों में बैनर, प्ले कार्ड और खासे गम और गुस्से का शिकार हैं, क्योंकि सिंध हाउस में गुज़श्ता रोज जो पीटीआई के कारकुनान, जो पीटीआई के मेंबरान कौमी असम्बली थे, वो उन्होंने हुकूमत का साथ छोड़ा और उन्होंने सिंध हाउस में क़याम किया। और ये पीटीआई के जो कारकुनान हैं ये यही मुतालबा कर रहे हैं मुनर्रफ अरकान से कि वो इस्तीफ़ा दें, इस्तीफ़ा दे के दोबारा हल्कों में जाएं और मुंतखब होकर वो कौमी असम्बली में आए और वो उनसे इस्तीफ़े का मुतालबा कर रहे हैं। और कारकुनान इस वक्त खासे गम और गुस्से का शिकार है। इस्लामाबाद पुलिस जो है वो भी मौके पर पहुंचना शुरू हो चुकी है और जो इस्लामाबाद पुलिस थी, जब ये कारकुनान रेड जोन में दाखिल हुए तो उनको रोकने में नाकाम रही और पुलिस की जानिब से ये दावा किया गया था कि किसी किस्म के कोई कारकुनान रेड जोन में दाखिल नहीं हुए। लेकिन इस वक्त आप कैमरे की आंख से देख सकते हैं कि कारकुनान किस तरह सिंध हाउस के दरवाजों को इब्तदाई तौर पर लाते मारी, नारेबाजी करते रहे और हुकूमत के हक में नारेबाजी की और अपोजिशन के खिलाफ नारेबाजी की। और जो लोग हुकूमत का साथ छोड़कर अपोजिशन की सफ़ों में बैठे हैं उनके खिलाफ भी नारेबाजी की जा रही है। और तहरीक अदम एतमाद के बाद काफ़ी हालात जो हैं वो कशीदा होते दिखाई दे रहे हैं और सिंध हाउस इस वक्त मरकज बना हुआ है। गुज़श्ता रोज भी सिंध हाउस खबरों का मरकज रहा और आज पीटीआई के कारकुनान की जानिब से सिंध हाउस पर धावा बोला और सिक्योरिटी है वो इस वक्त तक मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई दे रही है। और कारकुनान जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो सिंध हाउस का धावा बोल के सिंध हाउस के अंदर पहुंचने में कामयाब हो चुके हैं। अच्छा उस्मान, बता दीजिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की कितनी बड़ी तादाद वहां पर मौजूद है? अगर पुलिस वहां पर है तो पुलिस इनको रोक क्यों नहीं पा रही? तो अभी की सूरत हाल बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान सिंध हाउस के अंदर ही मौजूद हैं। सिंध हाउस के अंदर इस वक्त कारकुनान मौजूद हैं और खासे जो है वो गमो गुस्से का शिकार है और कारकुनान को देखा जा सकता है तकरीबन ये 150 से ज़ायद कारकुनान इस वक्त अंदर मौजूद हैं, नारेबाजी भी कर रहे हैं और गेट को तोड़कर ये अंदर दाखिल हुए। और इस्लामाबाद पुलिस जो है वो भी इन कारकुनान को रोकने में नाकाम रही और सिंध हाउस की सिक्योरिटी सिंध पुलिस के पास है वो भी रोकने में नाकाम रहे। पीटीआई के जो MNA हैं अताउल्ला वो भी इनमें इन कारकुनान के साथ शामिल है और उनकी निगरानी में, उनकी सरपरस्ती में सिंध हाउस पर धावा बोला गया और कारकुनान जो है वो सिंध हाउस के अंदर अब एहतजाज देकर बैठे हुए हैं। और सिंध हाउस का जो मरकजी दरवाजा था इब्तदाई तौर पर इस दरवाजे को छलांग लगाकर अंदर दाखिल हुए और फिर दरवाजे को तोड़ दिया। हाथों में लोटे भी उठा रखे हैं जो पीटीआई के कारकुनान हैं और लोटे उठाकर एहतजाज कर रहे हैं। अताउल्ला नियाजी जो पीटीआई के कौमी असम्बली के रुकन है
वो भी इस एहतजाज में शरीक हैं और उनकी मौजूदगी में, उनकी सरबराही में ये एहतजाज जारी है। इब्तदाई तौर पर ये 2 दफ़ा आज एहतजाज हुआ। पहला जो एहतजाज हुआ था उसके बाद कारकुनान नारेबाजी करते हुए, गमो गुस्से का इज़हार करते हुए अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाने के बाद वो पुरअमन तौर पर मुंतशिर हुए थे। लेकिन अब ये दोबारा कारकुनान मुनज़्ज़म तरीके से आए। 150 से ज़ायद कारकुनान इस वक्त अंदर सिंध हाउस के अंदर मौजूद हैं। इस्लामाबाद पुलिस उनको रोकने में नाकाम रही, क्योंकि जो एरिया है जिसमें सिंध हाउस है, पंजाब हाउस है, बलोचिस्तान हाउस है और दीगर जो सरकारी अमलाक हैं, उस रोड के जो दाखिली जो रास्ता है वहाँ पर भी इस्लामाबाद पुलिस की पिकेट वहाँ पर मौजूद है, चेक पोस्ट मौजूद है। जब कारकुनान इब्तदाई तौर पर आए, गमो गुस्से का भी इज़हार कर रहे थे, नारेबाजी भी कर रहे थे, हाथों में लोटे भी उठा रखे थे, बैनर्स भी उठा रखे थे, तो पुलिस ने अपनी नाअहली दिखाई और उन तमाम को कारकुनान को रोकने में नाकाम रही और उन्होंने इस हालात के पेश नज़र पुलिस की जो रिजर्व फोर्स थी उसको भी ना बुलाया। और ये सारे अवामिल थी जिसकी वजह से कारकुनान सिंध हाउस तक पहुंचने में कामयाब हुए और सिंध हाउस पहुंचकर उन्होंने दरवाज़ा तोड़ा। दरवाज़ा तोड़ने के साथ वो अंदर दाखिल हुए, क्योंकि जो सिंध हाउस का मामला है, सिंध हाउस में तमाम जो PTI के मुनहरिफ अरकान कौमी असम्बली थे, उन्होंने गुज़श्ता रोज़ भी मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने हुकूमत को छोड़कर अपोजिशन के सफ़ों में आने का ऐलान किया और तहरीके अदम एतमाद के बाद ये जो सूरत हाल है वो खासी कशीदा दिखाई दे रही है। और कारकुनान जो PTI के हैं वो इस वक्त भी आप देख सकते हैं कि वो खासे गमो गुस्से का शिकार है और सिंध हाउस के जो मरकजी दरवाज़ा है उस पर अपना गुस्सा निकाला, लातें मारी गई और उस दरवाजे को तोड़कर वो अंदर दाखिल हुए। और कारकुनान जो है वो मुसलसल तौर पर तहरीके इंसाफ के हक में नारेबाजी कर रहे हैं और इसके साथ साथ जो मुनहरिफ अरकान हैं उनके खिलाफ नारेबाजी की जा रही है, अपोजिशन के खिलाफ नारेबाजी की जा रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नवाज समेत दीगर जो अपोजिशन जमातें हैं उनके खिलाफ PTI के कारकुनान नारेबाजी कर रहे हैं। और कारकुनान जो है उन्होंने सिंध हाउस के ऊपर धावा बोल दिया है और पुलिस जो है, इस्लामाबाद पुलिस की नफरी वहाँ पर पहुँचना शुरू हो गई है। PTI रुकन फहीम खान और अताउल्ला नियाजी, फहीम खान भी वहाँ पर पहुँच चुके हैं। अताउल्ला नियाजी पहले से ही कारकुनान के साथ मौजूद थे। सिंध हाउस में दोनों मेंबरान कौमी असम्बली के ज़ेर निगरानी ये एहतजाज जारी है और कारकुनान जो है वो इस वक्त खासे गमो गुस्से का शिकार हैं और नारेबाजी भी की जा रही है और हालात जो है वो इस्लामाबाद के रेड जोन के खासे कशीदा नजर आ रहे हैं और पुलिस इस वक्त तमाम तर सिचुएशन को कंट्रोल करने में नाकाम हो चुकी है। और जो कारकुनान है वो इसलिए गमो गुस्से का इजहार कर रहे हैं और सिंध हाउस के ऊपर धावा इसलिए बोला गया कि सिंध हाउस के बाहर, सिंध हाउस के अंदर मेंबरान कौमी असम्बली जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के थे उन्होंने हुकूमती सफ़ों को छोड़ते हुए अपोजिशन की सफ़ों में आने का जब ऐलान किया तो उसके बाद ही सारी सूरत हाल हुई। हमारी जो अपोजिशन के मुख्तलिफ रहनुमा हैं उनसे गुफ्तगू हुई तो उनका इस हवाले से कहना था ये एक मुनज़्ज़म एहतजाज है और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के मेंबरान खुद इस एहतजाज में शरीक हैं। तो ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जानिब से अपने कारकुनान को ये टास्क दिया गया था और टास्क जो MNAs हैं वो वहाँ पर मौजूद है और उनकी मौजूदगी में सिंध हाउस के ऊपर धावा बोला गया है और सिंध के जो दीगर लीडर हैं वो भी खासा गमो गुस्से का शिकार हो रहे हैं और उनका भी यही है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जानिब से ये मुनज़्ज़म अटैक किया गया है सिंध हाउस के ऊपर और इस अटैक के पीछे मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के इस एहतजाज को लीड कर रहे हैं और हुकूमत की जानिब से ये प्लान तरीके से सिंध हाउस के ऊपर एहतजाज। अच्छा उस्मान जावेद, जैसा कि आपने कहा कि रेड जोन एक हसास इलाका है और हम सबको मालूम था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन वहां पर पहुंचेंगे, एहतजाज होगा और वही हुआ कि वो धावा उन्होंने बोला और सिंध हाउस में उन्होंने अटैक किया। ये जानना चाहूंगी कि IG इस्लामाबाद पुलिस का इस पर क्या कहना है, क्या रद्द-ए-अमल सामने आया उनका? पुलिस की जानिब से जो रद्द-ए-अमल आया, रद्द-ए-अमल के मुताबिक उन्होंने इस बात की तरदीद करते हुए कहा कि रेड जोन में किसी किस्म की कोई एक्टिविटी नहीं हो रही, ना ही रेड जोन के अंदर कोई एहतजाज हो रहा है। जो एहतजाज हो रहा था वो पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो चुका है, लेकिन हालात इसके बरअक्स हैं। वहाँ पर PTI के कारकुनान दोबारा पहुंचे, दोबारा वहाँ उनका एहतजाज जारी है और एहतजाज कैमरे की आंख भी दिखा रही है अपने नाजरीन को
کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اندر داخل ہوئے، دروازے کو لاتیں ماری گئی، کچھ کارکنان دروازے کے اوپر سے، جو مرکزی دروازہ ہے اس کے اوپر سے اندر جانے میں کامیاب ہوئے، پھر دوبارہ جو کارکنان ہیں وہ ایک منظم طریقے سے آئے اور انہوں نے دروازے کو، سندھ ہاؤس کا جو مرکزی دروازہ ہے اس کو لاتیں ماری، اور لاتیں مارنے کے بعد دروازہ توڑنے میں کامیاب ہوئے۔ 2 MNAs عطا اللہ نیازی، فضول خان، یہ دونوں موجود تھے، اور ان کی موجودگی میں یہ تمام تر PTI کے کارکنان کی جانب سے۔ اچھا عثمان، وضاحت کر دیجیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان تو وہاں پر موجود ہیں، لیکن آپ بھی وہاں پر موجود ہیں، بتائیے گا کہ اپوزیشن کی جانب سے کوئی کارکن یا کارکنان کی تعداد وہاں پہنچی ہو؟ ابھی تک اپوزیشن کی کارکنان وہاں پر نہیں پہنچے۔ JUI کے کارکنان، JUI کے ترجمان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ ان کے وہاں پر لوگ جائیں گے، لیکن ابھی تک وہاں پر اپوزیشن کی جماعت کے کوئی کارکن وہاں پر نہیں پہنچا۔ اسلام آباد پولیس اب وہاں پر پہنچی ہے اور حالات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن ابھی تک ان کے کنٹرول کرنے میں ناکام رہی ہے، اور جو کارکنان ہیں وہ سندھ ہاؤس کے اندر پہنچنے میں کامیاب ہو چکے ہیں، اور سندھ پولیس اور اسلام آباد پولیس ان تمام کارکنان کو روکنے میں ناکام ہے، جس کی وجہ سے حالات خاصا کشیدہ دکھائی دے رہے ہیں، اور جو کارکنان اندر داخل ہوئے ہیں وہ بڑے ڈٹے ہوئے ہیں، اور وہ کارکنان جو ہیں وہ خاصے پرجوش بھی دکھائی دے رہے ہیں، اور غم و غصے کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے۔ دروازے کو جس طرح وہ لاتیں مار رہے ہیں، جس طرح وہ اندر داخل ہوئے ہیں، عمران خان کے حق میں نعرے بازی کر رہے ہیں، جبکہ اپوزیشن کے جو لیڈران ہیں ان کو وہ تنقید کا نشانہ بھی بنا رہے ہیں، ان کے خلاف نعرے بازی بھی کر رہے ہیں، اور جو پاکستان تحریک انصاف کے جو منحرف اراکین قومی اسمبلی ہے ان کے خلاف بھی نعرے بازی کر رہے ہیں، اور ان سے اچھا عثمان، جیسا کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ کل جو منحرف اراکین تھے ان کا کہنا تھا کہ ہمیں تحفظات ہیں، اگر ہمیں حکومت سیکورٹی پرووائڈ کرتی ہے تو ہم اپنے لاجز میں دوبارہ چلے جاتے ہیں، ہم سندھ ہاؤس میں خود کو محفوظ محسوس کر رہے ہیں۔ تو ابھی منحرف اراکین کی جانب سے کوئی بیان سامنے آیا ہو، کوئی اس طرح کی خبر ہے؟ دیکھیں، جو پارلیمنٹ لاجز کا علاقہ ہے وہ اسلام آباد ٹیریٹری کے انڈر آتا ہے، وہاں پر اسلام آباد پولیس سیکیورٹی دینے کی پابند ہے، لیکن جو سندھ ہاؤس کا علاقہ ہے، سندھ ہاؤس پر صرف اور صرف سندھ پولیس ہی سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دے سکتی ہے۔ اندر کی حدود کی اگر ہم بات کریں، باہر اسلام آباد کی پولیس آ سکتی ہے، لیکن اندر کی جو سیکیورٹی ہے وہاں پر صرف اور صرف سندھ ہاؤس سندھ کی سیکیورٹی، سندھ کی پولیس موجود ہے۔ جہاں تک جو منحرف اراکین ہیں، منحرف اراکین کی جانب سے ابھی تک کوئی باضابطہ طور پر بیان ان کا سامنے نہیں آیا۔ اسلام آباد میں لاجز میں اس لیے وہ اپنے آپ کو غیر محسوس سمجھتے تھے کہ اسلام آباد پولیس نے جو پارلیمنٹ لاجز میں اچھا عثمان، وضاحت کر دیجیے گا کیا وہاں پر موجود ہے کوئی گرفتاریاں عمل میں آئی ہے؟ کارکنان کو گرفتار کیا گیا ہے جنہوں نے حلہ بولا ہے؟ ابھی پولیس وہاں پر موجود ہے، اور گرفتار پولیس کا جو پولیس آفیسر سے میری گفتگو ہوئی ہے انہوں نے ان کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ جو اندر داخل ہوئے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی اور ان کو گرفتار کرنے کا سلسلہ شروع کیا جائے گا، لیکن ابھی تک کوئی بندہ گرفتار نہیں ہوا جو مظاہرین۔ ٹھیک ہے عثمان جاوید، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار نسیم زہرا صاحبہ نے۔ نسیم صاحبہ، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ میڈم، خبر آئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان احتجاج کر رہے تھے، دھرنا دیے بیٹھے تھے، لیکن اب انہوں نے سندھ ہاؤس پر دھاوا بول دیا ہے۔ اس تمام صورتحال کو آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں، اور کیا اس طرح کی صورتحال سے پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچے گا یا فائدہ ہوگا؟ دیکھیے، اس میں 2-3 معاملات ہیں۔ ایک تو یہ کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے مختلف شہروں میں انہوں نے آج احتجاج کیا ہے، یعنی کہ ایک آرگنائز طریقے سے کیا ہوگا، یقینی طور پہ پارٹی کی یہ حکمت عملی ہوگی کہ باہر لوگ نکلیں بھی، اور جو لوگ اس وقت PTI کے خلاف ہوئے، ان کے اپنے جو پارلیمنٹیرینز، ان کے حوالے سے یہ احتجاج کریں۔ اور ابھی تھوڑی دیر پہلے جس وقت یہ انہوں نے احتجاج کیا یہ تو سراسر غنڈہ گردی ہے، اس کی تو کوئی اور لفظ نہیں آپ استعمال کرتے، یہ شدید غنڈہ گردی ہے کہ انہوں نے گیٹ جو توڑا ہے، اندر گئے، گیٹ توڑ کے سندھ ہاؤس کا۔ اور یہ تو اسلام آباد کی انتظامیہ سے بھی پوچھنا پڑے گا کہ جب پتہ ہے کہ کشیدگی ہے، اور آپ کو پتہ ہے ہم لوگ سب گئے ہیں، مختلف 5-6 چینلز کے لوگ گئے تھے، میں بھی اندر گئی تھی، لوگوں سے بات کی، انہوں نے کہا جی یہ ہماری شکایت ہے، اس وجہ سے ہم پارٹی سے اس وقت نال ہیں، پارٹی لیڈرشپ سے۔ اس کا رد عمل یہ کرنا آپ، اور یعنی کہ کل سے کشیدگی، اور کل سے کیا یہ 2-3 دن سے آپ کو معلوم ہے یہ 2 زبان سے بولتے ہیں۔ PTI کے
कुछ मिनिस्टर्स बहुत ही नरमी से बात करते हैं, जैसे शाह महमूद कुरैशी साहब। अभी आपको मालूम है जिस वक्त उन्होंने गेट तोड़ा है उसी वक्त तो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, शाह महमूद कुरैशी साहब बड़ी नरमी से बात कर रहे थे और फवाद चौधरी साहब कह रहे थे कि जी आप तो इतनी नरमी से बात कर रहे हैं, ये क्या है, ये तो हद ही हो गई है। हो नहीं सकता, ये बड़ी अजब बात है कि इतना बड़ा कदम उठाए पीटीआई के वर्कर्स के, वो तोड़ के जा रहे हैं। देखे ना, जब वो यहाँ से गए हैं मैरियट के सामने से ऊपर चढ़े हैं जाने के लिए सिंध हाउस, नजर नहीं आ रहा होगा, पुलिस को पता नहीं होगा कि क्या करने जा रहे हैं, और इतना झमगटा। आप जाके तो देखें, 2 लोग गाड़ी में जाए और जब तक क्लियरेंस ना हो तो आप आगे तक पहुंच नहीं सकते। ये कैसे पहुंचे? देखिए इस वक्त जो जीते जो हारे उससे मुझे इस वक्त ताल्लुक नहीं है। इस वक्त तो मामला ये है कि अब आपने वहां तोड़ फोड़ शुरू की, गुंडागर्दी है और कुछ नहीं है। और इनके जो मिनिस्टर्स हैं, आपको भी मालूम है कि ये कहते रहे हैं पीछे, कभी एक बात कहते हैं, दे स्पीक विद अ फोक्ड टंग, कुछ अच्छी अच्छी बात करते हैं और कुछ कहते हैं 10 लाख में से गुजरे, देखेंगे कैसे गुजरेंगे, देखेंगे कैसे आएंगे। तो ये बड़ी खतरनाक बात है। अब JUI के लोग भी वहां पहुंच गए, ऐसे नहीं होना चाहिए। नसीम साहिबा, कता कलामी माफ फरमाइएगा, जिस तरह से वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब अपोजिशन को धमकियां देते थे कि अगर जिसने कानून हाथ में लिया तो उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, अब उनके अपने कारकुन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन कानून हाथ में ले रहे हैं, अब हुकूमत कोई कार्रवाई करेगी या फिर चुप साध लेगी? देखिए अभी ये इंटीरियर मिनिस्टर ने भी ये कहा, शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी कहा, हम कानून के अंदर रहते हुए, आइन के अंदर रहते हुए बात करेंगे, जो भी करेंगे तो पकड़े इनको। नहीं, उससे भी पहले। ठीक है नसीम ज़हरा, हमारे साथ ही रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा शेरी रहमान साहिबा ने। शेरी साहिबा, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मैडम, इस तमाम तर सूरत हाल पर आप क्या कहेंगी? जी, जो मनाजिर देखने में आ रहे हैं बहुत अफसोसनाक और हैरान कुन भी हैं कि हुक्मरान जमात के वर्कर्स को इस तरह गेट तोड़ के खुलेआम गुंडागर्दी ये कर रहे हैं। और मगर एक बात तो ये है कि इस पर कोई हैरानी इस तरह नहीं होनी चाहिए, क्योंकि 2-3 दिन से आप देख रहे हैं कि इनकी अपनी आला जो क़यादत है वो किस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं। धौस धमकी का माहौल उन्होंने बना दिया है, पार्लियामान हाउस को मैदान जंग बना दिया था। और उनके अपने सीनियर वज़ीर वज़ीर आज़म खुद कह चुके कि मैं देखता हूँ कि कैसे मुनहरिफ जो हमारे MNAs हैं वो पहुँचते हैं पार्लियामान अपना वोट डालने। तो अगर ये समझ रहे हैं कि गुंडागर्दी को आप इंडोर्स कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि हम वहाँ धरना करेंगे और लोगों को गुजर के जाना पड़ेगा इतनी आवाम से, इतने हमारे वर्कर्स से, तो आप बताइए नीचे एक्टिविस्ट को क्या पैगाम मिलेगा? पर्चे तो इन पर कटेंगे, मगर जो इस तरह लोगों को इश्तियाल दिला रहे हैं और हुकूमतें जो सारी दुनिया में जिम्मेदार होती हैं अमन व अमान के रखवाली के लिए, की जमानत के लिए, वो उल्टा वर्कर्स को इश्तियाल दिला रहे हैं। अब और ये तो होना था, जो जिस तरह इनकी जबान चली है, जिस तरह इन्होंने धमकियां दी हैं, तो ये गुंडागर्दी, बदसलूकी, तूफान बदतमीजी जो आप अब कैपिटल सिटी में देख रहे हैं वो और हुक्मरान जमात के हाथ, ये तो होना था। जी अच्छा, शहरी साहिबा, वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा था कि अगर किसी तरह की भी सिचुएशन पैदा होगी तो उसका जिम्मेदार मैं खुद हूँगा। अब हम सब ने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो सिंध हाउस पर धावा बोलते हैं, उनके हाथों में डंडे हैं। तो आपको क्या लगता है कि शेख साहब कहाँ होंगे और क्या करेंगे अब? देखिए, शेख साहब से उनका आप रद्द-ए-अमल उनसे खुद पूछ लीजिए। मैं उनकी सोच की कोई अक्कासी नहीं कर सकती, ना उनकी सोच की मैं कोई, मेरे पास इनसाइड ट्रैक है। ठीक है शेर रहमान साहिबा, हमारे साथ ही रहिएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, आपने तो कहा था कि जो कानून को हाथ में लेगा उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने कानून हाथ में ले लिया है, अब कार्रवाई होगी? होगी, और मैंने IG को कहा सबको गिरफ्तार करो, और ये बड़ी कोताही है और मैं इसकी मरम्मत करता हूँ। ऐसा नहीं होना चाहिए। 27 तारीख बहुत दूर है, ये तो 27 तारीख से पहले ही मुल्क किसी और तरफ जा रहा है। ठीक है शेख साहब, पुलिस की वहाँ पे बड़ी नफरी मौजूद थी, लेकिन पुलिस की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की गई, क्या वजह थी? ऐसी बेटे, ऐसे ही मैंने इनसे कहा कि ये इन सब लोगों को गिरफ्तार किया जाए, और इनको पहले ही गिरफ्तार करना चाहिए था। इनको इजाजत नहीं होनी चाहिए थी अंदर दाखिल होने की। अच्छा सर, कारकुनान तो वहां पर मौजूद हैं, लेकिन 2 MNAs जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है वो इसको लीड कर रहे हैं।
ठीक है, शेख रशीद साहब हमारे साथ मौजूद थे, राबिता उनसे मुनक़ता हो गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा शेरी रहमान साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे दोबारा गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मैडम बताइएगा, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने ये इक़दाम उठा लिया जो कि गैर कानूनी इक़दाम है? अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लाही अमल क्या होगा, किस तरह से निपटना है? ठीक है, हमारे साथ मौजूद थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा शेरी रहमान साहिबा। अपने नाजरीन को दोबारा से बताते चलें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने इस्लामाबाद में सिंध हाउस पर धावा बोल दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन सिंध हाउस का गेट तोड़कर दाखिल हो गए, जबकि पुलिस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आ रही थी। एक और अहम खबर शामिल करते हैं कि जेयूआई के कारकुन सिंध हाउस पहुंच गए हैं। जेयूआई कारकुनान को सिंध हाउस जाने से रोक दिया गया है। आपको खबर दे रहे हैं कि जेयूआई के कारकुन सिंध हाउस पहुंच गए हैं, जबकि जेयूआई कारकुनान को सिंध हाउस जाने से रोक दिया गया है। इससे कबल हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान वहां पर धरना दिए बैठे थे, एहतजाज कर रहे थे, जिसके बाद उन्होंने सिंध हाउस पर धावा बोला। और अभी की खबर यह है कि जेयूआई के कारकुन भी सिंध हाउस पहुंच गए हैं। मजीद तफसीलात लेते हैं उस्मान खान से। उस्मान, बताइएगा वहां पर क्या सूरत हाल है और कितनी बड़ी तादाद में कारकुनान वहां पहुंचे हैं? देखिए, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनानों ने जिस तरह सिंध हाउस पर धावा बोला है, उस पर जेयूआई के सरबराह मौलाना फजल ने पार्टी कारकुनान को हिदायत की थी कि वो फौरन सिंध हाउस पहुंचे। जेयूआई रावलपिंडी के अमीर डॉक्टर जौहर रहमान और इस्लामाबाद के अमीर मौलाना अब्दुल मजीद हजारी की क़यादत में एक बड़ा काफिला पहुंचा है। कुछ देर खबर हमारी तर्जुमान जेयूआई रावलपिंडी जौहर खान से जो बात हुई है, उन्होंने कहा है कि हमारे कारकुनान को इस्लामाबाद पुलिस ने सिंध हाउस जाने से रोका है और मेन रोड पर ही रोक लिया। उन्होंने इल्जाम आयद किया है कि इससे कबल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान सिंध हाउस पर धावा बोल रहे थे तो उसको पुलिस ने नहीं रोका, पुलिस ने ओखली पॉलिसी इख्तियार कर रही है। जेयूआई ने ये भी इल्जाम आयद किया कि आईजी इस्लामाबाद पुलिस का यूनिट वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काम कर रहे हैं, वो आवाम के मुलाजिम है, आवाम के बजाय वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खिदमत कर रहे हैं। उन्होंने जेयूआई के पुरअमन कारकुनान जो इस्लाम मुअज़्ज़ज़ मेंबरान से इज़हार यकजहती की सिंध हाउस की तरफ जा रहे थे, उनको रोका है, जिसकी उन्होंने शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है। जेयूआई ने ये भी मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि वो सिंध हाउस की तरफ जा रहे हैं और उनका जो मकसद है सिंध हाउस की तरफ जाना, वो सिर्फ और सिर्फ जो मुअज़्ज़ज़ मेंबरान है उनके साथ इज़हार यकजहती करनी है और पार्टी सरबराह मौलाना फजल रहमान की हिदायत पर वो पहुंचे हैं। उन्होंने ये इल्जाम आयद किया है कि इससे कबल जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान 2 बार सिंध हाउस की तरफ गए हैं तो इस्लामाबाद पुलिस ने ना ही उनको रोका है, ना ही उनको आगे जाने से मना किया है। और जिस वक्त इस्लामाबाद पुलिस मौके पर मौजूद थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने सिंध हाउस का दरवाजा तोड़ा, तो जेयूआई ने इल्जाम आयद किया कि वज़ीर दाखिला शेख रशीद और आईजी इस्लामाबाद पुलिस एक्शन यूनिट और जो मुतल्लिका इंतजामिया है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस तमाम तर मामले में वो सहूलियात फराहम कर रही है। जी अच्छा उस्मान खान, वहाँ पर अब सूरत हाल क्या है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन ने तो धावा बोला था, अब वहाँ पे क्या सूरत हाल है? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिन कारकुनान ने सिंध हाउस पर धावा बोला है उनको पुलिस ने गिरफ्तार भी कर दिया है। जो खबरें आ रही है कि जो 2 मेंबरान कौमी असम्बली थे जिसमें अताउल्लाह खान और फहीम खान थे, उनको भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है और कारकुनान को भी गिरफ्तार किया और सिंध हाउस के अंदर जाने वाले तमाम तर कारकुनान को बाहर भी भेजा जा रहा है, जबकि पुलिस का मौक़िफ़ है कि किसी को कानून हाथ में नहीं लेने दिया जाएगा। अब से कुछ देर कबल वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने भी यह मौक़िफ़ इख्तियार किया था। शेख रशीद का कहना था कि जो लोग अंदर गए हैं उनको गिरफ्तार भी करेंगे, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी। सिंध हाउस की अगर हम बात करें तो सिंध हाउस जो है वो जो सिंध हुकूमत है उनके ज़ेर असर है और सिंध हाउस की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी जो है वो सिंध पुलिस की है, मगर सिंध हाउस के बाहर की जो सिक्योरिटी है और रेड जोन की तरफ जाने वाली जो सिक्योरिटी है उसकी जिम्मेदार जो है वो इस्लामाबाद पुलिस और इंतजामिया है, जिसमें वो अब तक की सूरत हाल के मुताबिक नाकाम दिखाई दे रहे हैं, जिस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जेयूआई दोनों ने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि इस्लामाबाद पुलिस और इस्लामाबाद इंतजामिया हुक्मरान जमात को सपोर्ट कर रही है। उन्होंने ये भी इल्जाम उस्मान खान हमारे साथ रहिएगा। शर्जील मेमन मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आइए आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। बुनियादी सवाल आपसे ये है कि जो फैसला ऐवानों में और पार्लियामेंट में होना है, आप क्या समझते हैं कि वो ये सड़क पे फैसला इमरान खान क्यों कराना चाहते हैं? क्योंकि उसको अपनी शिकस्त नजर आ चुकी है। क्योंकि इमरान न्याजी को पता है कि जो उसकी बैसाखियां थी वो खत्म हो गई और जो ये 2-4 दिन से ये लोटा छोटा की जो ड्रामा चला रहे हैं, क्या आपको पता नहीं कि इमरान खान पंजाब के PMLN के MPs के साथ मिलता है? अभी गूगल करें कि इमरान खान की और बोजदार की कितनी मीटिंगें हुई हैं। PMLN के अरकान असेंबली जो कि PMLN की टिकट से जीते और पंजाब के रुकन असेंबली है, जब वो उनसे मिले तो वो जायज़ है
اور اگر کوئی اور پارٹی ان کے MNA سے ملے تو وہ ناجائز ہے. اگر یہ لوگ PMLN کے MPs کے ساتھ پرائم منسٹر میٹنگ کرتا ہے تو وہ بقول ان کے وہ مفت میں آگئے, اور جو یہاں پہ عمران کی اصل اس کی غلط پالیسی کی وجہ سے PTI چھوڑ رہا ہے یا PTI سے انحراف ہے, تو وہ جو ہے پیسوں پہ خرید ہو رہی ہے. سارا بنیادی جھوٹ ہے, اور انشاءاللہ تعالی آپ کو عنقریب عمران خان کی جگہ کسی اور جگہ نظر آئے گی. ایمینیز کو کیا تحفظ دیں گے, کیونکہ ان کا جو ابھی حالات ہے وہ بہت خراب ہے, کہ وہ جو آپ کے ساتھ ملے ہیں ان کو کیا گارنٹی؟ دیکھیں بات سنیں, وہ تو ڈرے ہوئے ہیں. یہ ہر MNA اپنے لاج میں پیسفلی رہ رہا تھا. جیسے ہی اسلام آباد پہ جو کہ اسلام آباد پولیس کے گلو بھٹوں نے حملہ کیا, اور جس طرح انہوں نے پارلیمنٹ لاجز میں MNAs کو زدوکوب کیا, ان کو زخمی کیا, یہ آغا رفیع اللہ صاحب سامنے کھڑے ہوئے, ان کو ڈنڈے لگے ہیں, خواجہ سعد رفیق صاحب کے پیر میں چوٹ آئی ہے. تو جب پولیس آپ کی جو کہ ایک سرکاری ملازم ہے, کسی کی ذاتی ملازم نہیں ہے, جب پولیس آپ کی PTI کے کہنے پہ لوگوں کے لیے تشدد کرے اور تشدد کے لیے راہ ہموار کرے, تو ظاہر ہے ہمارے جتنے MNAs یہاں تھے انہوں نے سندھ چیف منسٹر سے بات کی, اور انہوں نے کہا کہ ہمیں سندھ ہاؤس میں پناہ دی جائے, اور سندھ ہاؤس پہ یہ انٹائٹلڈ بھی ہیں, اور یہ لوگ سندھ ہاؤس میں ان کو سیکورٹی فراہم کی گئی ہے. لیکن انفارچونیٹلی جو اس وقت جو بھی شیطانی دماغ عمران خان کا چل رہا ہے, اور جس پینک میں موجود ہے وہ, اور جس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ چاہتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے تصادم کی سیاست ہو, تاکہ بات ووٹنگ تک نہ آئے. ہم لوگ جتنے پارٹیاں ہیں وہ چاہتی ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما شرجیل میمن میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جب پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے دھاوا بولا تو پولیس خاموش تماشائی بنی بیٹھی تھی. عثمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے دوبارہ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. عثمان, کہیے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یا نون لیگ کا کوئی اہم کارکن یا کوئی اہم شخصیت وہاں پر پہنچی ہے؟ دیکھیں, JUI کے سربراہ مولانا عبد الرحمان نے جس طرح سبل پارٹی کی سینئر لیڈرشپ میں مشاورت کی تھی, اور مشاورت کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ JUI راولپنڈی اور اسلام آباد کے کارکنان جو ہے وہ موقع پر پہنچے. تو اس کے بعد یہ بھی اجلاس میں فیصلہ ہوا تھا کہ JUI کی جو ملک بھر میں جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جو ہے وہ معزز ممبران کو تنگ کریں گے تو ان کو روکنے کے لیے بھرپور دفاع کیا جائے گا. تو ان تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے آج JUI راولپنڈی اور اسلام آباد کے کارکنان کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ سندھ ہاؤس پہنچنا شروع ہوئی. تو جیسے ہی سندھ ہاؤس پہنچنا شروع ہوئے تو ان کو جو ہے وہ گیٹ پر ہی روکا گیا, اور اندر کی طرف منسٹر انکلیو اور سندھ ہاؤس کی طرف جانے نہیں دیا گیا, جس پر انہوں نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ پولیس جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ صرف پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کر رہی ہے. JUI اور پاکستان پیپلز پارٹی نے وزیر داخلہ شیخ رشید اور IG اسلام آباد پولیس احسن یونس پر یہ الزام عائد کیا ہے کہ وہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لیے سہولت کاری کا کردار انجام دے رہی ہے. JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے اب سے کچھ دیر قبل جب اپنی رہائش گاہ پر پارٹی کی سینئر لیڈرشپ سے جو مشاورت کی تھی اس میں بھی انہوں نے یہ موقف اختیار کیا تھا کہ جس طرح موجودہ حکومت معزز ممبران کو جو پاکستان تحریک انصاف کو الوداع کر کے اور اپوزیشن کی طرف آنا چاہ رہے ہیں ان کو تنگ کر رہی ہے, تو اس پر JUI کے کارکنان ملک بھر میں ان کو تحفظ فراہم کری گئی ہوئی. تو ان تمام صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے JUI کے کارکنان جو ہے وہ اس وقت سندھ ہاؤس پہنچے ہیں, مگر پولیس کی جانب سے ان کو گیٹ جانے سے قبل ہی روک دیا ہے. JUI نے یہ الزام لگایا کہ جس وقت پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان سندھ ہاؤس کی طرف جا رہے تھے تو ان کو اسلام آباد پولیس اور انتظامیہ نے نہیں روکا, اور جب ہمارے کارکنان وہاں پر پہنچنا شروع ہوئے تو ان کو روکا جا رہا ہے. JUI راولپنڈی کے ترجمان حافظ ضیاء اللہ خان اور اسلام آباد اور راولپنڈی کے جو ذمہ داران ہیں وہ اس وقت موقع پر موجود ہے, اور ان کا موقف ہے کہ اگر اسلام آباد پولیس اور انتظامیہ سندھ ہاؤس میں موجود لوگوں کو سیکیورٹی فراہم نہیں کر سکتی تو پھر JUI کے کارکنان جو ہے ان کی سیکیورٹی کے لیے وہاں پر موجود رہیں گے. اچھا عثمان, وضاحت کر دیجیے گا, جیسا کہ آپ نے کہا کہ پولیس نے وہاں پر کارروائی کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو گرفتار کرنا شروع کر دیا ہے, ان دو MNAs کے بارے میں بتا دیجیے جو اس تمام تر صورتحال کو لیڈ کر رہے تھے, کیا ان کی بھی گرفتاری ہوئی ہے؟ دیکھیں, سندھ ہاؤس پر جس طرح آج پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے دھاوا بولا تو ان کی قیادت جو ہے وہ دو رکن قومی تنظیم پر فہیم خان اور عطا اللہ خان شامل تھے, وہ کر رہے تھے. فوٹیجز میں بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ فہیم خان اور عطا اللہ خان دروازہ توڑ رہے تھے, اور دروازہ توڑنے کے بعد کارکنان اندر داخل ہوئے. اس وقت پولیس کی جانب سے کوئی تصدیق تو نہیں ہو پا رہی, مگر جو صورتحال سے لگ رہا ہے کہ جو دونوں ممبران قومی اسمبلی ہے وہ گرفتار ہو چکے ہیں, جبکہ پولیس نے کارکنان کو بھی گرفتار کرنے کے لیے کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے. جبکہ وفاقی وزیر داخلہ کی جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس کے مطابق ان کا موقف ہے کہ کسی کو بھی قانون ہاتھ میں لینے نہیں دیا جائے گا, جبکہ اسلام آباد پولیس جو ہے
وہ اس تمام تر معاملے میں جو ہے وہ خاموش تماشائی کا کردار اب تک اچھا عثمان، یہ بھی وضاحت کر دیجیے گا کہ سندھ ہاؤس کی سیکورٹی اب سندھ پولیس کے پاس ہے یا اسلام آباد پولیس کے پاس ہے؟ سندھ ہاؤس کی جو سیکیورٹی ہے اس کی ذمہ داری سندھ پولیس کی ہے. سندھ ہاؤس کے اندرونی احاطے کی سیکیورٹی کا ذمہ دار بھی سندھ پولیس ہے اور جو سندھ کے جو دیگر سیکیورٹی ادارے ہیں وہ ہیں. البتہ سندھ ہاؤس کے باہر کی سیکیورٹی اور ریڈ زون کی سیکیورٹی اسلام آباد پولیس کے پاس ہے. یہ ان تمام طور صورتحال کو دیکھا جائے تو پہلا جو پیج تھا وہ میریٹ ہوٹل کے سامنے ایک ناکہ لگا ہوتا ہے. وہاں جب پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اندر داخل ہوئے اور پھر جب آپ سندھ ہاؤس یعنی منسٹر انکلیو پنجاب ہاؤس کی طرف جائیں تو وہاں پر ایک بیریئر لگا ہوتا ہے, وہاں پر بھی پولیس موجود ہوتی ہے. وہ ناکہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے کراس کیا جس پر جو ہے وہ ان کو نہیں روکا گیا. تو یہ تمام تر صورتحال کے مطابق جو اسلام آباد جو پولیس ہے اور انتظامیہ ہے وہ خاموش ہی نظر آ رہی ہے. جی ٹھیک ہے، عثمان خان ہمارے ساتھ موجود تھے. عثمان آپ کا بہت شکریہ. اپنے ناظرین کو پھر سے بتاتے چلے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے سندھ ہاؤس کے باہر دھاوا بولا اور اس دھاوے میں ہم نے دیکھا کہ پولیس وہاں پر موجود تھی لیکن پولیس کی جانب سے کارروائی نہیں کی گئی. یہ خبر سامنے آنے کے بعد جے یو آئی کے کارکن بھی سندھ ہاؤس پہنچے اور ان کی بڑی تعداد وہاں پر پہنچی لیکن انہیں سندھ ہاؤس میں داخل ہونے نہیں دیا گیا ہے. یہ بڑی خبر ہے جس بارے میں آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے منحرف اراکین سندھ ہاؤس کے اندر موجود ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں کارکنان ہیں ان میں کافی اشتعال پایا جا رہا ہے. جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سندھ ہاؤس کے باہر دھرنا دیے بیٹھے تھے پاکستان تحریک انصاف کے کارکن اور اب سے کچھ دیر پہلے پاکستان تحریک انصاف کے کارکن میں اشتعال آیا اور اسی اشتعال میں انہوں نے سندھ ہاؤس پر دھاوا بول دیا جبکہ وہاں پر موجود جو سیکیورٹی تھی پولیس کی نفری تھی انہوں نے کارکنان کو روکنے کی کوشش نہیں کی گئی. جبکہ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس خبر کے سامنے آنے کے بعد جے یو آئی کے کارکن بھی سندھ ہاؤس پہنچے لیکن انہیں روک دیا گیا, انہیں سندھ ہاؤس میں جانے نہیں دیا گیا. آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن جو کافی زیادہ اشتعال میں ہیں وہ وہاں پر دھرنا دیے بیٹھے تھے لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سندھ ہاؤس پر دھاوا بولا اور سندھ ہاؤس میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے منحرف اراکین موجود ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہے. ان کا کہنا ہے کہ تحریک عدم اعتماد میں پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ نہیں کریں گے, عمران خان کو ووٹ نہیں دیں گے. جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ملک بھر میں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے. سندھ ہاؤس کے باہر بھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی بڑی تعداد پہنچی جو صبح تک تو وہاں پر دھرنا دیے بیٹھے تھے, احتجاج کر رہے تھے لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کارکنان کی بڑی تعداد نے سندھ ہاؤس پر دھاوا بول دیا جس کے بعد وہاں پر موجود جو پولیس تھی بر وقت کارروائی نہ کی گئی. لیکن ابھی کی خبر یہ ہے کہ وہاں پر کارکنان کی گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. اس سے قبل ہم نے وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب نے 24 نیوز سے خصوصی طور پر بات کی اور بات کرتے ہوئے کہا کہ ان کارکنان کے خلاف کارروائی ہوگی, انہیں گرفتار کیا جائے گا. آپ کو بتا رہے ہیں کہ جے یو آئی کے کارکنان بھی سندھ ہاؤس پہنچے لیکن انہیں سندھ ہاؤس جانے سے روک دیا گیا. عثمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. عثمان بتائیے گا کہ ابھی وہاں پر کیا صورتحال ہے؟ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب تو کہہ رہے تھے کہ گرفتاریاں ہوں گی اور آپ نے بھی کہا کہ گرفتاریوں کا عمل شروع ہو چکا ہے. جے یو آئی کے کارکن بھی سندھ ہاؤس پہنچے ہیں, کیا وہ ابھی بھی وہیں پر موجود ہیں؟ دیکھیے پولیس کی ذاتی نفری بھی سندھ ہاؤس پہنچنا شروع ہو چکی ہے. سندھ ہاؤس کے اطلاعات انتہائی کشیدہ ہے. سندھ ہاؤس صوبائی حکومت جو ہے سندھ کی ان کی مملکت ہے اور وہاں پر اس طرح جو ممبران اور کارکنان کے ہمراہ انہوں نے دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئے ہیں تو یہ تمام تر صورتحال ہے جس پر جو ہے وہ شدید احتجاج بھی کیا جا رہا ہے اور تمام سیاسی جماعتیں اس پر مذمت بھی کر رہی ہیں. جبکہ جو دونوں ممبران قومی اسمبلی ہے عطا اللہ اور فہیم خان وہ دونوں گرفتار ہو چکے ہیں جبکہ جے یو آئی کے کارکنان اس وقت سندھ ہاؤس کے باہر موجود ہیں جبکہ جو اندر کارکنان تھے ان کو پولیس گرفتار کر دی اور پولیس کا یہ موقف ہے کہ ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی. اس حوالے سے مختلف سیاسی جماعتوں کے جو لوگ ہیں وہ شدید تشویش کا اظہار کر رہے ہیں. اس حوالے سے ان کا موقف ہے کہ یہ ان کے ساتھ سراسر زیادتی ہے جبکہ پولیس کا اس حوالے سے جو ہے وہ تاحال کوئی اسٹیٹمنٹ سامنے نہیں آ رہی. جبکہ مختلف جو سیاسی جماعتیں ہیں اور جو حکومت کی جو اتحادی جماعتیں ہیں انہوں نے بھی اس پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے. حکومت کی عام اتحادی جماعت جمہوری وطن پارٹی کے جو سربراہ ہیں شاہزین بگٹی انہوں نے بھی اس حوالے سے شدید تشویش کا اظہار کیا اور انہوں نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ جس طرح حکومتی ممبران جو ہے وہ سندھ ہاؤس داخل ہو رہے ہیں یہ ایک تشویشناک عمل ہے. اس پر پاکستان تحریک انصاف کو معافی بھی مانگنی چاہیے اور اس طرح سے واقعات سے ملک کے حالات کشیدہ ہوں گے, مد مقابل پارٹیوں کے کارکنان بھی آئیں گے اور اس طرح کشیدگی کی طرف ملک جائے گا اور ملک کا نقصان ہوگا. حکومتی اتحادی بھی پاکستان تحریک انصاف کے جو معزز ممبران ہیں ان کی جانب سے جس طرح کا یہ عمل سامنے ہے اس پر تشویش کا اظہار کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اپوزیشن کی جماعتیں بھی اس تمام تر صورتحال پر جو ہے وہ آئندہ کی حکمت عملی کے لیے جلد مشاورت شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے. جی
ٹھیک ہے، عثمان خان ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمیں تمام تر صورتحال کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ عثمان، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کو بتاتے چلے کہ شرجیل میمن نے اس واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کی تھی اور ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کا واقعہ نہیں ہونا چاہیے۔ چودھری شجاعت حسین کا بڑا مشورہ، کہتے ہیں حکومت اور اپوزیشن دونوں اپنے جلسے جلوسوں کا پروگرام ملتوی کر دیں۔ ان جلسے جلوسوں میں اگر کوئی مر گیا یا مروا دیا گیا تو سب پچھتائیں گے۔ قاف لیگ کے سربراہ نے کہا کہ وفاقی وزیر کہتے ہیں کہ 10 لاکھ کے مجمع سے گزر کر عمران خان کے خلاف ووٹ ڈالنا ہوگا، لیکن جب کوئی ووٹر ووٹ ڈالنے کا فیصلہ کر لے تو اسے 10 لاکھ تو کیا 10 کروڑ کا مجمع بھی نہیں روک سکتا۔ چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ آج کل ٹی وی اور اخباروں میں آ رہا ہے کہ نوٹوں کی بوریاں کھل گئی ہیں۔ وزیر اعظم نے بھی سندھ ہاؤس میں نوٹوں کی بوریاں کھلنے کا ذکر کیا۔ یہ پہلا الیکشن ہے جس میں نہ کوئی ووٹ خرید رہا ہے اور نہ کوئی ووٹ بیچ رہا ہے، یہ محض پروپیگنڈا ہے۔ چودھری شجاعت حسین کا بیان سامنے آیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ حکومت اور اپوزیشن دونوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ اپنے جلسے جلوسوں کا پروگرام ملتوی کر دیں۔ ان جلسے جلوسوں میں اگر کوئی مر گیا یا مروا دیا گیا تو سب پچھتائیں گے۔ قاف لیگ کے سربراہ نے کہا کہ وفاقی وزیر کہتے ہیں کہ 10 لاکھ کے مجمع سے گزر کر عمران خان کے خلاف ووٹ ڈالنا ہوگا، لیکن جب کوئی ووٹر ووٹ ڈالنے کا فیصلہ کر لے تو اسے 10 لاکھ تو کیا 10 کروڑ کا مجمع بھی نہیں روک سکتا۔ چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ آج کل ٹی وی اور اخباروں میں آ رہا ہے کہ نوٹوں کی بوریاں کھل گئی ہیں۔ وزیر اعظم نے ابھی سندھ ہاؤس میں نوٹوں کی بوریاں کھلنے کا ذکر کیا۔ یہ پہلا الیکشن ہے جس میں نہ کوئی ووٹ خرید رہا ہے اور نہ کوئی ووٹ بیچ رہا ہے، یہ محض پروپیگنڈا ہے۔ قاف لیگ کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کا اہم بیان سامنے آیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ پہلا الیکشن ہے جس میں نہ کوئی ووٹ بیچ رہا ہے اور نہ ہی کوئی ووٹ خرید رہا ہے، یہ محض پروپیگنڈا ہے۔ انہوں نے اپوزیشن اور حکومت دونوں کو مشورہ دیا کہ وہ اپنے جلسے جلوسوں کو ملتوی کریں، کیونکہ اگر اس تصادم میں کوئی مر گیا یا کسی کو مروا دیا گیا تو سب پچھتائیں گے۔ قاف لیگ کے سربراہ کا یہ اہم بیان سامنے آیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ کوئی بھی اپنا ووٹ نہیں بیچ رہا۔ ان کا کہنا تھا کہ آج کل ٹی وی اور اخباروں میں آ رہا ہے کہ نوٹوں کی بوریاں کھل گئی ہیں۔ وزیر اعظم نے ابھی سندھ ہاؤس میں نوٹوں کی بوریاں کھلنے کا ذکر کیا۔ یہ پہلا الیکشن ہے جس میں نہ کوئی ووٹ خرید رہا ہے اور نہ ہی کوئی ووٹ بیچ رہا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں چودھری شجاعت حسین کا اہم بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے دونوں جماعتوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ اپنے جلسوں کو ملتوی کریں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی جلسے کا اعلان کیا ہے اور پاکستان تحریک انصاف نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ 10 لاکھ کا مجمع اکٹھا کرے گی اور جو بھی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف یا وزیر اعظم عمران خان کے خلاف ووٹ ڈالنے پارلیمنٹ کے اندر جائے گا تو اس مجمع سے گزر کے اسے جانا پڑے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے اتنا ہی۔ مزید خبروں کی تفصیل جاننے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ 24newsht.tv اور دیکھتے رہیے 24 نیوز۔